नाज़रीन और नाज़रात, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है नाचीज़ शायर अहले बैत सैयद अली शान अपने मेहमानान ग़रामी जनाब मौलाना किबला अब्बास अली कुम्मी और बबरकली भट्टी साहब के साथ। मौज़ूद गुफ्तगू है आज का खुदाई यकता बहैसियत अदीब मुसव्वर शायर। गुफ्तगू होती हुई हमारी वक्फे से पहले आ गई थी इन्ना अताइना कल कौसर फसल रब्बे का वन हर इन्ना शानिया का होवल अबतर। ये एक ऐसी खूबसूरत आयत है जिसके पीछे एक अजीब दास्तान है। अल्लाह ताला ने अपने लिए एक अपना आखिरी रसूल चुना जिसका नाम था मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और क्या बात है, वो जो दुनिया के लिए रहमतुल आलमीन बन के भेजा गया, उसे कहा गया कि तू दुम कुतरा है, यानी तू बे औलाद है। अल्लाह ताला ने अपनी इस आयत में अपने हबीब को बशारत दी कि यकीनन तेरे दुश्मन बे औलाद होंगे और इंशाअल्लाह तू ही सुरखरू होगा। और अल्लाह ताला ने औलाद की शक्ल में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या खूबसूरत तोहफ़ा अता फरमाया। खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनके आगोश में भेजा। दिल चाहता है कि गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले उस खातून जन्नत की शान में बबरकली भट्टी साहब से गुजारिश करूं कि वो एक खूबसूरत हदिया अकीदत पेश करें। तो जनाब गुजारिश करता हूं मोहतरम बबरकली भट्टी साहब से कि वो एक नाते मकबूल पेश करें। बल्कि मैं कोशिश करूंगा कि बबरकली भट्टी से कि वो इससे पहले कि बीबीए कौनैन की खिदमत में एक हदिया अकीदत पेश करें मौजू के हवाले से, उससे पहले एक हदिया अकीदत उनके वालिद मोहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। उसके बाद हम काले लेंगे, अगर काले ना आई तो मौजू को आगे बढ़ाएंगे और फिर बीबी की खिदमत में एक बाद में और उनकी शान के मुताबिक हदिया अकीदत पेश करेंगे। तो गुजारिश करता हूँ दोबारा बबरकली भट्टी साहब से हदिया अकीदत के लिए। बिस्मिल्लाह जी। हाज़रीन से जो सामीन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उनसे आप सबसे इल्तमास है कि एक दफ़ा बावाज़ बुलंद दरूद पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। खाके बतहा को निगाहों से लगाने आई, खाके बतहा को निगाहों से लगाने आई। मेरी सरकार का सब जश्न मनाने आए, खाके बतहा को निगाहों से लगाने आई। एक दो तीन नहीं बारह के बारह सारे, एक दो तीन नहीं बारह के बारह सारे, महफिले सल्ले अला सजाने आई। मेरी सरकार का सब जश्न मनाने आए, खाके बतहा को निगाहों से लगाने आई। हर कोई ज़ोहरा
جبھی رشک جلی لگتا ہے، ہر کوئی زہرا جبھی رشک جلی لگتا ہے، شمع نور ہدایت کے خزانے آئے، میری سرکار کا سب جشن منانے آئے، خاک بطحا کو نگاہوں سے لگانے آئے۔ حور و غلمان فرائض میں نہ کوتاہی ہو، حور و غلمان فرائض میں نہ کوتاہی ہو، میرے مالک ہیں میرا مان بڑھانے آئے، میری سرکار کا سب جشن منانے آئے، خاک بطحا کو نگاہوں سے لگانے آئے، خلد کے دنیا میں جو بیچتے ہیں گھر لوگوں، خلد کے دنیا میں جو بیچتے ہیں گھر لوگوں، میری قسمت کے میرے گھر وہ دیوانے آئے، میری سرکار کا سب جشن منانے آئے، خاک بطحا کو نگاہوں سے لگانے آئے۔ علی شان صاحب مقطع ہے۔ بسم اللہ۔ مجھ گناہگار کو توبہ کا سہارا ہے ملا، مجھ گناہگار کو توبہ کا سہارا ہے ملا، بخشے جانے کے علی شان زمانے آئے، خاک بطحا کو نگاہوں سے لگانے آئے، میری سرکار کا سب جشن منانے آئے، خاک بطحا کو
निगाहों से लगाने आई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाजरीन लाइनें खुल चुकी हैं, लाइन पे आ चुकी हैं। कौन साहब कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम जनाब अली, इम्तियाज काज़मी बोल रहे हैं जनाब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब मोहतरम इम्तियाज काज़मी साहब। जनाब आपके दोनों मेहमानों को बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह बदरों को दाढ़ी बहुत अच्छी लग रही है। बिस्मिल्लाह। तो मुबारक दे दें। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। शाह साहब ये सब आपका कमाल है। नहीं कमाल तो माशाल्लाह उसी का है जिसने रखी है। जी जी। देखिए हिदायत तो आप करते रहे हैं ना कि दाढ़ी सुन्नत रसूल है, और देखिए जिस पे खुदा का जब असर हो जाए कितने खूबसूरत लग रहे हैं बबरक साहब जब से दाढ़ी लगी है। इंशाअल्लाह ताला अब ये अल्लाह की राह में इस सुन्नत को कायम दायम रखेंगे। जी जी इंशाल्लाह रखना भी चाहिए। और आप जैसे माशाल्लाह आप तो पूरे किबला लग रहे हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये आपकी हुस्न नज़र है, वरना बंदा किस काबिल। माशाल्लाह बहुत अच्छी लग रही है। साथ आपने ज़िक्र अहले बैत मुझे नाम तो नहीं अभी याद आ रहा। मौलाना अब्बास कमी साहब हमारे डिस्का की हैं। जी जी। लेकिन उनको भी बहुत सलाम। अब्बास कमी साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब। हाँ जी हाँ जी। जी जी। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है आपका। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह जी, बहुत माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका। और आज जो फिर रावलपिंडी में जो हादसा हुआ है उसके लिए भी ताज़ियत करते हैं आपको। बेशक जी। और अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। इलाही आमीन। हिदायत के काबिल हैं तो अगर हिदायत काबिल नहीं है तो अल्लाह ताला इनको नबूत करे। इलाही आमीन। इलाही इलाही आमीन। आमीन। इलाही आमीन। इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया जनाब। इम्तियाज काज़मी साहब थे मैनचेस्टर से। देखते हैं कौन साहब कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं अनीस हैदर बोल रहा हूँ न्यूयॉर्क से। हजूर जनाब अनीस हैदर साहब न्यूयॉर्क से। हजूर मैं सलाम पेश करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और सलाम पेश करता हूँ जो अली इतनी खूबसूरत कबत भी सुनाई और नात भी सुनी है हमने। जी जी। मेरा अल्लाह से सिर्फ एक सवाल था। जी बिस्मिल्लाह। हकीकत में ये प्रोग्राम बहुत खूबसूरत अंदाज में आप पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाह। इसकी जितनी तारीफ की जाए यकीनन कम है। बहुत शुक्रिया अनीस साहब। मेरा सवाल था कबला से, और वो बहुत ही कॉमन सवाल है। कुरान शरीफ की सबसे छोटी आयत जो है वो इन्ना अतैनकल कौसर। जी जी। और इन्होंने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उसकी तफसील भी बयान की। जी। जैसे उन्होंने बताया कि वो खाने काबा पे जी जी लगा दिया था। जी जी। और इन्ना अतैनकल कौसर इसका दूसरा जी। लोगों ने कहा जिसने भी कहा जो बहुत बड़े शायर थे उन्होंने कहा ये यकीनन खुदा का कलाम का कलाम नहीं है, ये खुदा का कलाम है। बेशक। अब एक जगह जो बात जो जहन में आती है इतना कहने का कौशल यानी कसीर औलाद। जी जी। ठीक है ये मानते हैं उलमा भी बयान करते हैं मजलिस में भी बयान होती है। मैं अक्सर लोग ये कहते हैं कि इससे मुराद हौज़े कौसर भी है। तो इस बारे में मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि हौज़े कौसर और ये कौशल में क्या फर्क है, इसकी थोड़ी सी अगर आप वजाहत कर सकते हैं आप। इंशाल्लाह अनीस साहब इंशाल्लाह ताला आपको इसके ऊपर हम ज़रूर थोड़ी देर बाद आपके सवाल का जवाब देंगे। हौज़े कौसर और इस हौज़े कौसर में क्या फ़र्क है। तो नाज़रीन कराम लाइनें खुल चुकी। अनवान और मेहमान दोनों आपके सामने हैं। सवाल के ज़रिए अपने और हमारे इल्म में इजाफ़ा कीजिए और नजराना खुदा यकता मोहम्मद वाले मोहम्मद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ आप पेश करना चाहते हैं आप नजराना अकीदत भी साथ पेश कर सकते हैं। नाज़रीन कराम गुफ्तगू का आगाज़ इस हिस्सा में मैंने जहाँ पर मौलाना साहब ने छोड़ा था इन्ना अतायना कल कौसर से, तो मैंने वहीं से शुरू किया था। और क्या खूब बात है कि हमारे पास इसके बाद सवाल भी अल्लाह ताला की बेहतरीन शायरी की मिसाल, यानी इस कदर खूबसूरत जुमला इन्ना तायना कल कौसर फसल रब का वनहर के जिसका जोड़ बड़े बड़े शोरा नहीं दे सकते, उससे किया था। और उसी पर भी बहुत खूबसूरत सवाल आया। बात वही आ जाती है कि जब बात अदब पे गुफ्तगू हो तो
ادب میں ہر لفظ کے ہر زبان میں کئی کئی معنی ہوتے ہیں، اور زیر بحث بات آ گئی ہے کہ کوثر یعنی حوض کوثر اور اس کوثر، اس کے اندر کیا فرق ہے. تو اس ادبی گفتگو کے لیے میں دوبارہ تکلیف دوں گا جناب عباس علی قمی صاحب سے کہ وہ ذرا اس پہ روشنی ڈالیں. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اگر کوئی توجہ سے یہ ساری سورہ جو کہ قرآن پاک کا سب سے چھوٹا سورہ ہے یہ پڑھ لے تو وہ یہ بات سمجھ جائے گا کہ اس سے مراد کیا ہے، جبکہ تفاسیر میں بھی واضح طور پر یہ بات لکھی جا چکی ہے. انا اعطیناک الکوثر، اللہ فرما رہا ہے اے حبیب ہم نے تم کو کوثر عطا کیا. فصلی لربک وانحر، پس تو نماز پڑھ، وانحر اور قربانی کر. انا شانئک هو الابتر، اور تحقیق تیرا دشمن ہی نسل کٹا ہے. واہ سبحان اللہ. یہ صورت بتا رہی ہے کہ اس سے مراد حوض کوثر ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ لوگ جو تانا دیتے تھے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ نعوذ باللہ آپ کی نسل نہیں ہے، ان کے جواب میں خداوند عالم یہ آیت لے کے آیا انا اعطینا، اے حبیب ہم نے تم کو کوثر عطا کیا. 40 سال تک وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اپنے خدا کے لیے ساری صعوبتیں ساری مشکلیں برداشت کرتے رہے اور سب کچھ کیا اپنے خدا کی خاطر، اور خدا سے کچھ نہیں مانگا، اور جب خدا نے دیا اپنی طرف سے بن مانگے دیا، وہ یہی تھا انا اعطیناک الکوثر، اے حبیب ہم نے تم کو کوثر عطا کیا. اور اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو کوثر سے مراد حوض کوثر عطا کیا ہے تو وہ کون سی عطا ہے؟ وہ تو ہر جنتی پیے گا. کوثر سے مراد حوض کوثر نہیں ہے، یہ سورت خود بتا رہی ہے. اور تفسیر کبیر میں بھی علامہ فخر الدین رازی ہمارے بھائیوں کے معتبر مفسر نے لکھا ہے، تفسیر کبیر میں بھی لکھا ہے کہ کوثر سے مراد حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. اور صرف یہاں تک نہیں بلکہ علامہ فخر الدین رازی نے سیدہ سے لے کر امام جعفر صادق علیہ السلام تک نام لکھے کہ کوثر سے مراد اولاد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ آل ہے جس پر خود خدا درود بھیجتا ہے. اور یہ سورت خود بتا رہی ہے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. تحقیق جو تمہیں کہتے ہیں نا تیری اولاد نہیں ہے، انہی کی اولاد نہیں ہوگی. ان میں ایک اور بات ملتی ہے جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے ارشاد فرما دیا انا شانئک هو الابتر، تحقیق تیرا دشمن ہی نسل کٹا ہے. تو اللہ نے فیصلہ دے دیا کہ محمد کے دشمن کی نسل نہیں چل سکتی. اب جو دشمن محمد موجود ہیں وہ کیسے موجود ہیں؟ سوال آتا ہے. جب یہ کہہ دیا انا شانئک، وہ جو کہتے ہیں جو تیرے دشمن ہیں کہ تیری نسل نہیں چلے گی، ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا، ہم نے تیری آل کو سیدہ سلام اللہ علیہا سے آگے چلا دیا. اب وہ جو دشمن ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے بارے میں اللہ نے کہا کہ یہ نسل کٹے ہیں. اب میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں جو دشمن محمد ہیں وہ دشمن محمد نہیں، وہ اصل میں دشمن آل محمد ہیں، اور جو دشمن آل محمد ہیں وہی اصل میں دشمن محمد ہیں. اس لیے پاک پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اور بخاری شریف میں بھی لکھا ہے کہ پیغمبر اعظم نے فرمایا تھا الفاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. من اغضبها فقد اغضبنی، جس پہ فاطمہ غضبناک ہے اس پہ میں محمد غضبناک ہوں، اور جس پہ میں غضبناک ہوں اس پہ اللہ غضبناک ہے. اب پاک پیغمبر کی دشمنی کا دار و مدار ہے فاطمہ پہ. جو سیدہ فاطمہ کا دشمن ہے وہی پاک پیغمبر کا دشمن ہے، کیونکہ اللہ نے کہہ دیا تھا انا شانئک هو الابتر، تیرے دشمن کی نسل ختم ہو چکی. اب جو دشمن آل محمد ہے وہی دشمن محمد ہے. سبحان اللہ. انیس صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں محترم جناب عباس قمی صاحب نے آپ کے سوال کا سیر حاصل جواب دیا. بے شک جب سورہ اندر صریحاً کسی واقعہ کی طرف اشارہ کر دیا جائے تو پھر اس میں بحث کی گنجائش نہیں رہتی. بہرحال
ادب نام ہی ہے بحث و تمہیز کا، سمجھنے سمجھانے کا، ایک دوسرے کے خیالات و تصورات جاننے کا، اور پھر اپنی رائے قائم کر کے حقیقت میں سے ہمیشہ سچ اور حق کو تلاش کرنے کا۔ اور اس سچ اور حق کی تلاش میں ابھی علامہ صاحب نے نہایت ہی سلیس انداز میں ایک دفعہ پھر سورہ کوثر، جو کہ سب سے مختصر سی آیت ہے لیکن سب سے خوبصورت شاعری کا نمونہ شاہکار آیت ہے، اس کا ترجمہ اور تفصیل آپ کے سامنے پیش کی۔ امید ہے آپ کو تسلی و تشفی ہوئی ہوگی، مگر پھر بھی آپ علماء کرام سے اگر نہ ہو تو اس کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک ادبی پروگرام ہے، اس میں ہم ایک حد تک ہی مذہب کو یا قرآن مجید کی ترجمے اور تفاسیر کو زیر بحث لا سکتے ہیں۔ وقفہ ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ عنوان اور مہمان آپ کے سامنے ہیں، آپ کی حاضر خدمت ہے، لائنیں کھلی ہوئی ہیں، مہمان سے جو سوال کرنا چاہیں اس کے لیے، اور خدا یکتا موضوع ہے، عنوان ہے اس کے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آل محمد کے لیے اگر آپ کوئی ہدیہ عقیدت پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی تشریف لائیے۔ وقفے کے بعد ملاقات۔